जाने 9 मई तो 13 मई थे खम साहेब गुलाब में ताली दरबार आल मोहम्मद जाना रात 9 बजे आलमा गजन फराज में किताब फरमेशन मोमिन शिरकत अपील है आज दी मजलिस से मौला दे आखिरी मुदा खान खतीब आल मोहम्मद मुफस्सिर कुरान इज्जत बाब अलामा गजन फराज में जिक्र फजल मसदन फजल आल मोहम्मद इजाद थे बुलंद तर सलवात पढ़ो अल्लाहुम्मा सल अला मोहम्मद वाल मोहम्मद अलामा साहेब दे इजाद वे छे गुरबई है विलाग पक्का बंद कर दो विलाग ऊपर से वली ऊपर से विलाग ऊपर से वली ऊपर से निजाम दी हर एक कली ऊपर से विलाग ऊपर से वली ऊपर से निजाम दी हर एक कली ऊपर से नमाज उहा कबूल थी से जेड़ी नमाज है अली ऊपर से सलवात ऐसी पढ़ो जो कुछ पढ़न ते दिल राखे तवज्जो है बात शुरू करने वहां सूरह नहल दी कायत तिलावत करन लगा जेड़ी जेड़ी जाग तशरीफ रखते हो बस पहली फुर्सत वसूल कराए अगर वसूल हो जावे तो वसूली दी रसीद मिंबर तई जरूर भिजवाए इरशाद व इन तउदु नेमतल्लाह ला तुहसुहा इन्नल्लाह लगफूरुर रहीम अल्लाह दे जमाने आले हो अगर तुसा अल्लाह दी नेमत को शुमार करन लगो गण न सकसो देखो ए भने त्रुटे नारे लाके मको बेमजा ना कराए मैं हूँ आखिरी दफा आता पा बिल्कुल छुट्टी गंदी नारे दी पूरी मजलिस एक नारा ही ना लवाए नहीं मैं बार बार बैठा था सौदा पे कर था घंटा में पढ़ने पूरा घंटा एक नारा ही ना लाओ मैं कोई नाराज नहीं अब्बास दे आलम दी कसम हाँ ए खैबर शिकन दी तौहीन ना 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 जे वत लगा मैं मेंबर छोड़ दसा हां हाय हरी क्या फरमाइश इन तउदु नेमत अल्लाह नेमत अल्लाह ने सी आख्या अनहुम अल्लाह ए नहीं सी आदा प्यादा भाई मेरी नेमता जे शुमार करो ना नेमत अल्लाह कोई एक नेमत है नेमत एक के अल्लाह दे गण नहीं हो सकते अल्लाह अकबर जी अगवा दे इन अल्लाह लगफुर रहीम मैं तेरे गुनाह माफ कर दे सां चुके शुमार कर जो नहीं हो सकते तुहाडे वस च नहीं हुण ओए ई चोंडाले मारका तुहां ढिले ढिले हो सर चा पाओ एक नेमत ते अल्लाह दे शुमार ही नहीं वे कर सकते क्या मतलब जरा मैं तहकीक की दियो बचड़े तो बात ये सामने आ गई है उन नेमत दे फजाइल इतने हैं समझ गया ना
आख्या रहे हो अल्लाह रोटी पानी कपड़ा अंब अंगूर पिंड अनार को नेमत नहीं आता डंके दी चोट बैठा दा ते लाउड स्पीकर ते बैठा दा माइक ते मुंह रख के बैठा दा जे तई इल्मे घोड़े दड़ो एक आयत लिखा लो कुरान च जो अल्लाह खावण पीवण दी शाय कु नेमत सजा वे उ कोई नाम आता दे नामत नून ते जबारे नेमत पूरे कुरान च एक शाय दा ना चाहेस जदा कहीं कहीं दा हाथ जाया ना नेमत तमाम कर छोड़ी ना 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 गजल फर पढ़ता ही शी दिखा तेरे नबिया कहीं फिरके की खातर पढ़ता ना कहीं मेरे नाल इतफाक करन दी लोड़ है जिहड़े शिया दे घर जायो मेरी अग जग पवाए अली दी विलायत दे के अल्लाह प्यार दे मेरी नेमत मुक गई है अदे मैं नेमत तमाम कर छोड़े जेड़ी शायद बाद अल्लाह कोल बई नेमत ही कोई नहीं तू बड़ा अजीब शिया है तेरी नमाज चावे तो बाते रे समझ गए हो हाँ नेमाते जंदा हिसाब थी मने रोटी पानी का हिसाब नहीं गिनना अल्लाह है नहीं नहीं तुसा कहीं मेहमान को कराए भुखा पिलाए बोलो अभी जो मान लिया लाओ ना अच्छा जो रोटी दो तो बात मिन्नती लावन पाए मन यूं दोते तो रोटी नहीं खवाई तेरी सुनो ये तो कहीं मेरे दिया तो पहुंचा होने अच्छा मेरे लिखा है जब मिन्नत लावन लग बने आख सो ना केड़ा बिलज्जा बंदा है केड़ा कम जरफ है पहले रोटी ये खवाई है और मिन्नत बैठा लें दे तू टक्के दा बंदा है जेड़ी शायद तेरी शान च नहीं छांदी अल्लाह ही में करे सी पहले भुख पैदा करे बंदे को रिज़्क दे वादा के उन हिसाब ही दे चार शहनशाह दा फरमान निकाला फरमान नहनो नेमतुल्लाह अल्लती अनअम अल्लाह बिआला इबादे अल्लाह दी ओ नेमत जंदा कयामत अल दिहाड़े हिसाब रे होना पोसियो नेमत अस 14 है जो जिंदे रहो ए पिछला महला ते ठीक
دے اچھا اوے سارے نعمتن مگر ایں لگا دے اوندی جندی ولایت دے اعلان دے بعد یا شاہ اللہ کے میری نعمت مگ گئی سبحان اللہ ہن میں ذرا شک میں دے اجا میرے شک مٹاون دی خاطر دسو کون ہے نعمت علی پچھلے مار کا کون ہے نعمت ہن میں دکھائے نظر آئی سورہ نحل شاہ جی تے بئی جا اللہ ارشاد پہ فرمائے دے افا بل باطل یومنو و بن نعمت اللہ ہم یکفرون اللہ دے کیا ٹھیک ہے لوگوں کو باطل تے ایمان رکھ دن اللہ دی نعمت نال کفر کرن باطل یومنون باطل تے ایمان ہے وبن نعمت اللہ اتھا باطل دی زد اللہ حق نہیں آکھا جے جے نعمت آکھش وبن نعمت اللہ ہم یکفرون اللہ دی نعمت نال کفر گھبرا دے بیٹھے اچھا میری آنکھیں جا کھوائے ہن ایک وقار بچڑا غلام اکبر بچڑا ایک بھائی آیت پڑھدا پڑھا چا اوئی سورہ نحل وچ سر اٹھائے اللہ دے یار فون نعمت اللہ ہے ثم ينکرونا اللہ دے لوگ اللہ دی نعمت کو سنجان دے ہن تے ولا انکار کرن دے بیٹھے ہو گئے ہو لیکن بابا پیچھے مارے والے تو داد دی چھٹی دے سکتا لیکن ہاتھ چاون دینا ہاتھ ہی چاہیے رکھنے وے اوہی یت اللہ دا ذکر ہوئے تے جڑے شیعہ دا ہاتھ نچوے او کبارے چ ہی رہ سی ہاتھ چ نہیں ملیا چوے ہوئے ہاتھ چ ملے جی تو ہوں ایاز شاہ نتیجہ کیا نکلے یعنی ای علی کو نعمت سد کے اللہ پیا دیں دے فضائل گنن جو لوگ نا لا تو سوا گن نہیں وے سکتے شمار نہیں وے کر سکتے گرمی بے شک ڈاڈی ہے مگر ایک فکر آتا جے خرید سکو تا جے دے فضائل بے شمار ہیں ان دا انکار کر کے بے شمار دا حقدار ودا بن گئی اللہ جو جیندہ رہو میں راضی طور سے شاہ نجف راضی ہوئے جیندے رہو گھبرائے تو نہیں بیٹھنا اچھا آمین اسرار تا وقت اسرار نا علامہ اکبر تو جڑی حدیث کا ترجمہ کھڑا کر رہا ہے نا وہ دوجا پہلو آ ترائے قسم کی وہ حدیث ہے جلدی جلدی سناوا جا امیر کائنات فرمیندن انا امرنا صابن مستصبن لا یہدم لہ الا صدورن
امینتن و احلام رزینتن فرمانے سارے فضائل ایڈے مشکل ہیں اوہے پچا سکدے نے جڑے معرفت دا پہاڑ ہون جڑے ذہن چٹانے کنو زیادہ مضبوط ہون ایک واری اے فرمائے نے بے واری ان امرنا صابن مستصب لا یحتمل الا ملک مقرب او نبی مرسل او عبد مومن امتحن اللہ قلبہ للایمان فرمایا سارے فضائل مشکل ہیں ہتھے ہی مشکل نال آندن کوئی نہیں بچا سکتا سوائے ملک مقرب دے یا نبی مرسل دے یا مومن ممتحن دے جہاں دا امتحان اللہ آپ کی دا ہوئے دوجے موقع تے کیمپ پر بندوان یا لے مموری یا لے آکے نے تریجے موقع تے ڈٹھے نے جو غیر کوئی نہیں خالص بیٹھن اتھا فرمے دن امرنا صابن موستا سب لا یا تمہیں لوہ ملکن مقربن بلا نبی مرسل بلا عبد مومنن امدہن اللہ قلبہ لیلوان فرمانے سالے فضائے لیل مشکل ہیں ملک مقرب کنوی نہیں پچ دے نبی مرسل کنوی نہیں پچ دے مومن ممتحن کنوی اللہ نحوست تے ڈھل تے تاری ہے نا یالی آکھانے چھے ہاں یہ ای ہو جتنی دیر قیامت علی ڈاڑے حسنین دا بابا چپ دی گیا برباد دیا ویسے جڑے تو نمازیں دے پہاڑ لائی میں دے میرے علمے جن جڑے تو روزے دے امبارن میں ہوئی جاندا جڑے تو عمل لکھ لکھ فرشتے جا کلمہ گھاس گئن میرے علمے چے منحوسا سہارہ ہی یالی دے تے اندر نا چیندے تکلیف ہی دکھائے میں آجا نظر بچڑے بڑے بڑے علم دے جگادریاں کو پھولے جنیاں عام حدیثاں بظاہر نظر دے نا سوکھیاں سوکھیاں انہائیں دی گیرائی گہرائی دا پتہ کوئی نہیں ہے ون میں اتھائی بھائے کے سوچے جگہ یہ سوکھیا حدیثان تک رسائی کوئی نہیں اسرار تے پہنچ کی میں ہوسی انہیں جو ایک حدیث تو آپ یاد نہیں ویدا پیا یا سن کے نو تے این تے دو چار گال ہی تے چھٹی ٹھیک ہے پیسی جنرل مارکا ٹھیک بیٹھو ہاں بہت چاہنے کے کہہ لے دا دین آئے کنوں گھنساں جنہیں جرم کی تے گو باہن دا لیکن ہاں چامل دی چھوٹی تو ابھی کوئی نہیں حدیث ہے رسول دی حدیث ہے فرمائے دن لولا الخوف ان تقولا توائف امتی ما قالت النصارا فی عیس ابن مریم لقلت فیك قولا لا تمر بملا من الناس الا اخذ التراب من تحت قدميك يستشفون به فرمائیں جب میں کوئی خوف نہ ہوئے ہا جو میری امتی اوہ کچھ آکھن لگوے سی جڑا نصارا عیسیٰ دے بارے آکھے پتہ نہیں کہندے سر تو جب میں میرے گا نہیں نہیں پہلے شاہ جیندہ شان نزولی لسان جو حدیث
ਕਿਹੜੇ ਮੌਕੇ ਦੀ ਹੈ? ਜਦਾਂ ਯਦੁੱਲਾ ਖੈਬਰ ਪੱਟਾ ਹੈਰਾਨ ਥੀ ਗਿਓ, ਚਲੋ ਕੋਈ ਚੋਖੇ ਥੀ ਗਿਨੋ, ਖੈਬਰ ਪੱਟਾ ਤੇ ਇੱਕ ਅੰਗਲ ਨਾਲ ਪੱਟਾ ਤੇ ਇਹ ਵਾ ਤੇ ਯਾਦ ਸ਼ਾਮੀ ਲੜਕਪਨ ਕੋ ਨੂੰ ਆਦਤ ਤੇ ਹੁਣ ਤਾਂ ਚਿੱਟੀ ਥੀ ਗਈ ਹੈ। ਊ ਦੌਰੇ 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਅਲੀ ਤੇ ਔਲਾਦ ਦੇ ਅਲੀ ਦੇ ਫਜ਼ਾਇਲ ਸੁਣ ਕੇ ਹੈਰਾਨ ਥੀਂਦਾ ਨਾ, ਮੈਂ ਕੋਈ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕਰਦਾ ਤੇ ਜਿਹਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਫੁੱਲ ਖਿੜਦਾ ਹਾਂ ਉੱਥੋਂ ਮੈਂ ਪੂਰਾ ਬਾਗ ਲਾ ਦਿੰਦਾ। ਹੈਂ ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਮਾਰਕਾ ਹੈਰਾਨ ਥੇ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਇੱਕ ਹੱਥ ਨਾਲ ਪੱਟਿਆ ਤੇ ਵਾਤਾ ਕਿ ਇੱਕ ਅੰਗਲ ਨਾਲ, ਇਹ ਅੱਬਾਸ ਦਾ ਆਲਮ ਸਾਹਮਣੇ ਦਾਮੇ ਨੇ ਅੰਗਲ ਹੀ ਖੱਬੇ ਹੱਥ ਦੀ ਆਈ ਸੱਜੇ ਦਿਨ ਆਈ। ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਪਿਛਲੇ ਵਾਰ ਕਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਅਬਜੜਾ ਬਾਜ਼ੂ ਖੋਲ ਵਾ, ਖੱਬੇ ਹੱਥ ਦੀ ਕਿਉਂ ਆਈ? ਇਹ ਪੁੱਛਣਾ ਤੁਹਾਡਾ ਹੱਕ ਹੈ ਵੀ ਖੱਬੇ ਖੱਬਾ ਹੱਥ ਕਿਉਂ? ਆਓ ਇਲਮੇ ਦਮਾਨਤ ਨਾਲ ਫਿਰ ਪੜ੍ਹਦਾ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਅਦਾਲਤ ਤੱਕ ਕਿਆਮਤ ਦੇ ਡੀਂ ਤੱਕਦਾ ਮੈਨੂੰ ਸੱਜੇ ਹੱਥ 'ਚ ਹਸਨੈਨ ਦੇ ਬਾਬੇ ਦੀ ਮੈਦਾਨ ਜੰਗ 'ਚ ਤਸਬੀਹ ਹੁੰਦੀ ਆਈ। ਕਿਆ ਕਿਉਂ ਸਜਾਤ ਕਿਉਂ? ਅਲੀ ਦੇ ਇਲਮ ਚ ਮੱਡੀ ਲੜਾਈ ਬਸ਼ਰ ਵਾਲੀ ਲੜਾਈ ਨਹੀਂ, ਜਦਾਂ ਮੈਂ ਲੜਦਾ ਜਿਹਦਾ ਵਧਾ ਨੀ ਕੋਈ ਨੀ ਉਹ ਆਖਦੇ ਮੈਂ ਵਧਾ ਲੜਦਾ। ਥੱਕੇ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਬੈਠੇ? ਮੈਂ ਆਪੋ ਚ ਆਖੇ ਕਦੇ ਕਦੇ ਮੇਰੀ ਅੱਖ ਚੱਕ ਰਖਾਏ। ਚਲੋ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਜੰਗਾਂ ਹਨ ਨਾ ਉਹਨੇ ਕਹੀਂ ਨਾ ਕਹੀਂ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਕੋਈ 52, 54, 51 ਕੋਈ ਧੇਲਾ ਨਿਕਲਿਆ ਸੀ। ਇੱਕ ਜੰਗ ਐਸੀ ਹੈ ਖੰਦਾ ਕਾਲੀ, ਸ਼ੁਰੂ ਅਲੀ ਤੋਂ ਥਈ ਹੈ ਮੌਕੇ ਅਲੀ ਤੇ ਲਈ ਹੈ। ਤਲਵਾਰ ਕੱਢਣ ਤੋਂ ਦੂਰ ਕਈ ਕੋ ਕਬਜ਼ਾ, ਤਲਵਾਰ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ। ਠੀਕ ਭਲੇ ਪੈ ਗਈ ਮਾਰਕਾ। ਅਲੀ ਅਮਰ ਬਿਨ ਅਬਦਵਦ ਦਾ ਸਿਰ ਕੱਪ ਕੇ ਆਏ ਤੇ ਆਇਤ ਆ ਗਈ ਹੈ ਕਫੱਲਾਹੁ ਅਲਮੁਮਿਨੀਨ ਅਲਕਿਤਾਲ ਵਕਾਨ ਅੱਲਾਹੁ ਕਵੀਯਨ ਅਜ਼ੀਜ਼ਾ। ਐ ਮੇਰਾ ਮੁਹੰਮਦ, ਅੱਜ ਦੀ ਲੜਾਈ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾਹ ਕਾਫੀ ਨਹੀਂ ਲੜਿਆ? ਕਫੱਲਾ ਕਫੱਲਾ ਹੋ ਕਾਫਿਰ ਹੈ ਅੱਲਾ ਅਲ ਮੋਮਿਨੀ ਨਾ ਮੋਮਨਾ ਵਾਸਤੇ ਅਲ ਕਿਤਾਲ ਅੱਜ ਦੀ ਲੜਾਈ ਵਿੱਚ ਲੜਦਾ ਅਲੀ ਹੈ ਜਲੀ ਆਦੇ ਮੈਂ ਲੜਿਆ ਦੂਜਿਆਂ ਦੇ ਲੜਨ ਦੇ ਅੰਦਾਜ਼ ਤਸਬੀਹ ਆਦਸ਼ਾਹ ਤਾਂ ਹੱਥ 'ਚ ਰੱਖਦਾ ਹਾਂ ਜੋ ਕੋਈ ਮੈਂ ਕੋ ਅੱਲਾਹ ਨਾ ਸਾਜਵੇ। ਜਿਹੜੇ ਤਸਵੀਰ ਪਾ ਕੇ ਉਹਦੀ ਤੋਹੀਨ ਨਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਅਲੀ, ਵਾਸਤੇ ਤਸਵੀਰ ਰੱਖਦਾ ਸੱਜੇ ਹੱਥ 'ਚ
तलवार होंगी आई खबे हाथ च जरा कन्न मेरे पास कराए एक रात की गल दसा अल्लाह की कसम है मैकू तो तलवार की समझ नहीं आई टक्के दे मुल्ला को मालिक की समझ पता नहीं किवें आ गई है छोटी जाए चलो ना सही बात करें जोर ते मैं कुछ सुना दी आदत ही कोई नहीं काना अमीर मोमिनीन अस्सलाम यख्तबू फी जामे अल-कूफते एक जड़े मस्जिद कूफा के बरियाज का बदन वाज बैठा करे ले خارج مولا له من المسجد ورجع خائفا مولا ده ایک نوکر کے کام دی خاطر مسجد دے باہر نکلے تو والی میں ڈر کے ایک خوف زدہ تھی کہ جلدی تے پیچھے ملے مولا کے ماں با لو کہو کیا تھی گئی ادی یا امیر المومنین ان علی باب المسجد صوبان عظیما مولا مسجد دے دروازے تے بہو وڈائی میں پہاڑی جڑا اجدہا بیٹھے میرا خیال تھا گیا تو مولا اون کو ڈر کے والا آیا نقصان نہ دے وے بندے کو اور میں نے دیکھی اخرج امیر المومنین ذوالفقار من غمده شوہر بطول نیام وچ ذوالفقار کڈیے فرمایا اذهب وحضر ہوندی ذوالفقار کو حکم دے بانو اج دہا کو پکڑ کے گھیلا آگے جا کے رکھنی ہے سارا ذوالفقار کا حیات صوبان کا اوگ میں ما یکونو فوراً تلوار اون کنوی بڑے اجدہا دی شکلج بن گئی ہے وجا وفی اسنان ہی سوبان او وہ ایدہا جڑا باہر بیٹھا ان کو ڈندائیں پا کے کمر کنو پکڑیا ہوئے مولا دے قدمائیں سٹیس مولا فرمائے میں علی دی عدالت چندہ قتل معافے کو مار چھوڑو یہ چھوڑا جا واقعہ تے کو سنایا تھا ہی ہمیں ایہو سنا کے مولویاں کنو پچھیں جو ذرا سمجھاؤں آئے ذوالفقار کیا ہے حقیقت انہیں دے ہتھیاریں دی سمجھ نہیں آن دی بندہ انہیں دیا سواریاں نہیں سمجھ سکتا ہے کوئی سمجھنا اللہ جنہیں دیا پنج پنج ادائیں دیا قسمہ اللہ قرآن چاوے ہے جیندی سواری سمجھ اچنا آوے اون ناکس کھوپڑی اچ محمد سوار کی میں سمجھ اچھا
थकन लगा तो घर की गल इशारा कर छुड़ाए खबे हाथ दी एक अंगल दर पटा भुखाया जो हिस्स अज की तारीख तीन तो मल्या कोई नहीं कल वाला वो तो मेरे को पता नहीं अज तीन मल्या ई कौन मैं सौखा नहीं पढ़ सकता ओ बिल्कुल तले आके बैठा पढ़ना अच्छा इन अच्छा राज क्या है हूने मजलिस बाद बारो कोई वट्टा पत्थर रोड़ा चाहे चाह के तो जोर का सटा है उत्ते जे ती थे हाथ की ताकत कम करे सी ओ वट्टा उत्ते पे सी जेले ताकत मुकसी पिछा बल सी सवा 1400 साल कनो ज्यादा थी गए नैयतुल्लाह दी ताकत मुकदी वती है ना बल्ले सचस बियावत पट के बारहो 40 हाथ दी खंदक खट्टी हुए खैबर वाले 40 हाथ दी उनते पुल बनाई दू अंगली जीती दर छोटा हा खंदक वड्डी आई यदुल्ला बिला तश्मी दू अंगली दी टेक दीती है लश्कर इस्लाम को हक्कल मार के दे बारो आओ हुण टप वंजो तो आख्याम ना भाई या नारे दे छुट्टी की ना तो ये बेमजा ना करे सो ये कोई तकलीफ है कोई उजरे शराइस अल्लाह ही माफ करे नजफ दवाली माफ करे मैं ही माफ किया जे ई वास्ते याद ही नहीं प्यादा जो गर्दन सरिया पाई बैठे तो बस मैं मिंबर हुसैन दे प्यादा अल्लाह करे ना को मरदे वेले याद ही आखण नसीब थी पे लश्कर का गुजरो 8700 बंदा हा खैबर के मैदान लश्कर इस्लाम 8700 लश्कर हा किनाए तो एक काम कीतन खचरे ते घोड़े ते वड़े वड़े पत्थर साजो समान जो देखा अली आहदे जो थोड़ा बार पाओ अल्लाह खैर तेरे ज्यादा वक्त नहीं मैं जावा छोड़ी दे मैं देखो आखिर माले गनीमत कट्ठा थी गया खैबर फतह थी आया कट्ठे थी बैठन शाम को सोना काना बाब खैबर मिन जहब उजला खैबर का दर रहा ना सोने का हा सोना इंदा क्या करने पर मैंने यही माले वाली माते हूं जरा 40 हाथ लंबा है ढेर चौड़ा है सोना इंदे कि हथौड़े कितों गिनू वो छेड़िया कितों गिनाऊ जड़े को कप्पन टुकन
तो वत 8700 बंदे तकसीम करन। हसनैन दे नां ने फरमाया घबरांदे क्यों पए हो, जे पट्टे वंडे सी भी आप। याली कसम अल्बाब, बाबा बाजू खोल मैं दरवाजा तकसीम कर। उमर लिखा है 40 हाथ चौड़ा ते चौड़ा ते 40 हाथ लंबा। अली में चाह के जानू ते रखे शुक्र डी है सो झलाए रोशनी है। मैं चेहरे देखदा बैठा हुणे शजरे उभर सन। ਇਵੇਂ ਜ਼ਾਨੂ ਤੇ ਰੱਖ ਕੇ ਇਵੇਂ ਟੋਟਾ ਪਟੇਂਦੇ ਦਰਦ ਆ ਦੇ। ਹਾਂ ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਹਿੱਸਾ, ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਹਿੱਸਾ, ਇਹ ਉਹਦਾ ਹਿੱਸਾ। अब्बास दे अलम दी कसम जी आपो आखा इंदा कहर मेडो तो टूटे ते वल ई कसम ते कोई शिया हो के शक करे ता अपना अब्बा ता बोले। आ ते को किताब दे पढ़े लफ्ज बैठा सुनेगा जनाजी आके ना मेडा हिस्सा एक कमजार फक या रसूल अल्लाह। ਇਵੇਂ ਲੱਗਦੇ ਅਲੀ ਕੋ ਚੋਖਾ ਹਿੱਸਾ ਆਪਣੇ ਕਿਤੇ ਬਚਾਏ। ਰਸੂਲ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਦੇ ਰੰਗਤ ਬਦਲੀਏ, ਫਰਮਾਨ ਅਲਗਿਆ ਬਿਲ ਮੀਜ਼ਾਨ ਤਰਾਜ਼ੂ ਗਿਣਾਓ। ਦੋਏ ਸੇ ਜੋ ਰੱਖੇ ਨੇ ਨਾ ਰੱਤੀ ਦਾ ਹਜ਼ਾਰਵਾਂ ਹਿੱਸਾ ਹੀ ਫਰਕ ਨਾ ਬਰਾਬਰ ਤੁਲੇ। पता नहीं एडी आदिल तकसीम अली सिखी कितो है। अल्लाह खैर ई मौके ते हदीस फरमाई है रसूल। ਹੁਣ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਜ਼ਹਿਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਮੀਨ ਬਣਾਈਏ। ਹੁਣ ਮੇਰਾ ਦੇਖੀ ਫਰਮਾਇਆ ਲੌਲ ਅਲ ਖੌਫ ਅਨ ਤਕੂਲ ਤਵਾਇਫ ਉਮਤੀ ਮਾ ਕਾਲਤ ਨਸਾਰਾ ਫੀ ਸਬਰ ਮਰਿਯਮ ਲਕਲ ਤੋ ਫੀ ਕਾ ਕੌਰ ਅੱਲਾ ਤਮਰੁ ਬੇ ਮਾਲਾ ਇਨ ਮਿਨ ਨਾਸ ਇਲਾ ਬਾਖਜ਼ ਤੁਰਾਬ ਮਿਨ ਤਹਤ ਕਦਮਾਇ ਕਾ ਯਸਤਸ਼ੂਨ ਬਿਹ। ਯਾਲੀ ਮੈਂ ਕੁਝ ਇਹ ਡਰ ਨਾ ਹੁੰਦਾ ਮੈਡੀ ਉਮਤੀ ਉਹ ਕੁਝ ਆਖਣ ਲੱਗ ਪਏ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਕੁਝ ਈਸਾਈ ਨਸਾਰਾ ਈਸਾ ਦੇ ਬਾਰੇ ਆਦਨ। ਯਾਨੀ ਅਲੀ ਦੇ ਫਜ਼ਾਇਲ ਲੁਕਾਈ ਤਾਂ ਹੀ ਗਏ ਜੋ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਉਮਤ ਨੂੰ ਸਹਿਰੀ ਨਾ ਹੋ ਜਾਏ। अली जिंदगी तो जिंदगी अज तू 200-250 साल 250 साल ही हाली पूरे कोनी थे जला नजफ से हमला थिया पूरे शहर के बार मुहासरा कर कि दान है
लोग तंग थी गए, कुछ शहर च आ ना सके, बाहर वज ना सके। मुजतहिदा मौला अमीर दर रोजे ते इस्तगासे कीते, मौला तेल मुक गन, मिट्टी वाले दीवे नहीं बलदे, चुका बिजली तो कोई नहीं 250 साल पहले। खाब चली फरमाया जेड़े वाला पानी वाला हौज है ना, इह कुबाली रखो तेल वाली कर लो सी। लगे नहीं लगे पिछले मार का बबे एक दिड़े शहर का दर खुले इजाबे फारसन आला लाशाबे मैंने कहा है एक घोड़े सवारे मुतनक बन नकाब लाई होगी उस मोहल वट्टी होगी उस वन समझ गए हैं और मोहल का नुसाब खराब से मेरे को कोई नहीं बस लश्कर ते हमला वर्थ है। हाँ लफ से हैं जी में खीरे को छुरी कपें दिए ना इमें उस सवार लश्कर कपें सवार बचाए हिक को अगे तै को ताई बचे दा पिया जो शहर आले को सने हवें दे जो तारे दुश्मन भज गए बाकी मैं मार छोड़न और कोई फिक्र फिक्र ते खतरा कोई नहीं आयन कौन उसी सवार मुझे तो आखे बड़ा सौखा है क्या वन्यो देखो چونکہ علی دیا ضربان دو مشہورن ربما قطع و ربما قدع یا این مرن دہا یا این مرن دہا سمجھ گئے ہو این جا مرن دے سرکن پیرا تے چیر لے دے تے این مرن دے تے دھوت کر لے دے وہ دے بھامے جڑے این آلے دو ٹکڑن ہوئی تو لو جڑے ای کپے پن تو لو جے برابر ان توت علی مار گئے دسے سا کہیں بھی نہ ہو کوئی کچھ تھک پہ ہو نا اچھا سہری ہوا دا ڈر نہ ہوا دا تو کیا کر رہا لَقُلْتُ فِيكَ قَوْلًا یا علی میں تیرے فضائل دی آج ہکا گال کر رہا ہکا لَقُلْتُ فِيكَ قَوْلًا قَوْلًا ہک قول ہک گال اے عائشہ او محمد مصطفیٰ فرمیندا پئے جے غدیر دا منبر لوا کے اپنی زندگی دا طویل ترین خطبہ دتا کھڑ کے تے ید اللہ دا ہاتھ ہی ہاتھ وچ پائی رکھیا تے اوتھے تیرے رسول فرمایا سرچا خطبہ غدیر وچ لفظ نہ ہوون اپنی زبان آپ نہ کٹ چھوڑا مرے نطفے شک کے ہاں نہ دوات کہیں تے ڈٹ تے نہ چڑی بس علی کو علی دی حیثیت منی رسول فرمایا او لوگو لو قم تو مقامی حاضر سناتن و اذکر فضائل علی ابن ابی طالب لمحو سے فرمایدن جے میں پورا ساری تھائیں کھڑا رہا رسول فرماتے ہیں لو کم تو مقامی حاضا سناتن پورا سال کھڑا رہا خالی کھڑا رہا واز کرو فضائل علی ابن ابی طالب تے علی دے فضائل پڑھتا رہا نہیں مک دے نا نا یہ دیکھ آدھا او پہ جیندہ وزیر
एक रकाब पैर रख दे ते बई तई कुरान मोक गया चलो जे इहो हिसाब ही करूं तो एक मिनट बनदन त्रीह कुरान क्या बैठे सुचेंद्र तो मैं को पता कोई नहीं मैं सोच गुमा चलो तू तो मोहम्मद है साल खड़ा ही रास है ना नेंद्रा सिया ना भुख लग सिया ना त्रेह लग सिया जरा एक लख 30,000 सामने भी लाई बैठे मालूम होते एक नजर नाल मोहम्मद बशर को मासूम कर दे व्या नमक अली दा खाना हलाल ही उइदा करे सा और मरिया के जा पवाए शुक्र है गेट दर हिको है पर मैं बंद जा करवे सादा तू सही था ईद कराए मैं ही था असा तो मैं घरों रुचे होने हैं पहली शबान दा घरों निकल जाते हाली तक कोई नहीं मिगिया एक महीना अच्छा भी जाड़े ठीक है तो दूसरा जाड़े बैस सही या रसूल अल्लाह तय फरमाया मैं तेरे हुक्मदारे को सुनाया तू जो साल अली दे फजाइल पढ़ता रहा से साल दिया नमाजा केड़े पासे बैसे मोबाइल ना कटे करो वही वजह से तमाशा ना बनाया करो पूरा साल जो खड़ा रहा से मला अगले साल हाजी ता सी ओ की देवे सी ना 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 मैं कदाई घोंडे चट्टा फक्के ते ना फक्कण दे सा जेंदे फलाइल तू साल दिया नमाजा कुर्बान थी सकदे ना ओ तेरी नमाज चावे चबाला बादल की में थे नहीं
ਸਾਰੀ ਕਫਰੇ ਜੋ ਮੁਹੰਮਦ ਨਮਾਜ਼ ਖਲਾ ਕਰੇ ਸੀ ਜਿਹਦਾ ਇਹ ਅਕੀਦਾ ਮੈਂ ਲਿਖਦਾ ਕਾਫਿਰ ਹਸਨੈਨ ਦਾ ਨਾਂ ਨਾ ਨਮਾਜ਼ ਕਦਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਮਾਲੂਮ ਹੁੰਦੇ ਕਦੀਰ ਖੁਮ ਦੇ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਮੁਹੰਮਦ ਫਤਵਾ ਦਿੱਤੇ ਜੇ ਜਿਹੜੇ ਮੈਂ ਅਲੀ ਦੇ ਫਜ਼ਾਇਲ ਪੜਦਾ ਰਹਾ ਸਾਂ ਇਹ ਤਾਂ ਨਮਾਜ਼ ਏ मोहम्मद मुस्तफा जी मुफ्ती है आजम मुफ्ती अकबर ये फतवा देता पे जो मैं सारा साल इतने खड़ के जी अली दे फजाइल पढ़ता रहा मोहम्मद का मजहब तो यह है जो इंदे फजाइल नमाज हैं तू पता नहीं ये शिया है या शिया के नाम से मलाम है जो तू आ मेरी नमाज जाओ तो बातें ने फरमाते जे ये डर बस मौके बाद छुट्टी जाओ ये डर ना होता ना जो मेरी उम्मत नुसैरी हो जासी मैं एक गाल करा हिका मथी वे आशा क्या हा लत मरो बेमाला मिन नास जिथे ही कोई पांच डा भी चाली पंजा बंदा बैठा हो गया तो याली तू उतो लंघे हाँ आखज तुराब मिन तहत कदमे का तेरे पेरे दे तलिया आली मिट्टी लोग चा गिने ना यस तून भी वो मिट्टी कनो शिफा मंगे ना लगे तो नहीं गए यस तो छोड़ भाई मिट्टी करो जुत्ती नाल टुरदा ना तो वत मालूम थींदा जेड़ी मिट्टी जुत्ती दे तले नाल मस्तींदी है मोहम्मद मुस्तफा प्या दो तेरी जुत्ती दे तले आली मिट्टी को शिफा मंगे ना मौलवी अल्लाह को ढेर जान दे जो मोहम्मद जरा आया ही तौहीद शिखा मारे पता को ना जो शिफा दे अल्लाह का कम है या मिट्टी का कम है सुचींदा नहीं है बा मनी ले दरूद पढ़ के ना मिलके बाबा दे बलंद कुछ लुत्फ है वे जो वक्त आए थे खुश रहो आबाद रहो मौला
सारे की इबादत कबूल करें, बस ज्यादा पढ़ के बहुत थोड़ा जहा भी पढ़ने तुहाडे हिस्से तो पढ़ ही गए डू बे अदादार जिन्होंने हिस्से से डू दे डू फिक्र आखना एक तुहाडे च मैं रात बैठा रहा अल्लाह एक परदे च जी जी हाथ नहीं जोड़ने बाबा बीमार कल बरा तुहाडे च रात रोंदे शाम दी मलका परदे च एक अल्लाह दे इल्म दा जना है भाई आलिम गैर मुअल्लम है हाँ देखो तो को रोमन किते ना लंबे चौड़े मजमूना दी मोहताजी होनी चाहिए है ना आलिम जाकिर दी मोहताजी नुस्खा दसेंदा पिया वजू करके घर दे कहीं चुंडे च बह रही तिवें अखी नूं उठ के 40 हिजरी आले माह रमजान दा तसव्वुर करी ते को अज ही अली दियां धीयां दे वैण कन्ना जा सके अल्लाह अकबर यकीनन मजलिस दे रूहानियत नसेंदी पई है जो मजलिस दे वारसां दी नजर है हां हवाए च अज ही नबी दादियां दे वैण हैं खुदा दी कसम है सैयदो गैर सैयदो नंगे सिर बह के चीखा मार के रोण आ रहे हो अली को अपनी शहादत दा एडा दर्द कोई ना जितना डू गाल ही दा दर्द हा हाँ बस तेरी सोच कर पहले मैं दुआ पे मंगदा एक तो ये किताब मैं पढ़े जदा अली को बचड़े कंबले च लिटा के चार कोने हसनैन मोहम्मद बिन हनफिया ते तड़ा अलमा आला मौला चाह के घर घेना है ए हुन आप सोच अली रात ते चितरदा है ते शाम दी मलका डिठा होसी अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर इवे आबता करके डठी है बाबे दे कदमा ते ए अलम गवाह है सैंड तड़े तड़प क्या दिया आबा था हाय बाबा अली को अपना जख्म भूल गए अलिया दे अले के मेरे हिजाब जैनब चादर संभाल जैनब चादर संभाल तेरी चादर ढल दिए मेरी गैरत बर्दाश्त नहीं कर हरामी पकड़ी जाए गिरफ्तार थे ना अली अपने हरमा तो लिछे फरमाते मैं जख्मिया बाहर नहीं मान सकता पर्दा करो मैं कातिल को अंदर सदा बने जेडे रोवन आए हो दिल गोश से मैंने दिखाए इब्ने मुल्जम आखड़े अली फरमाते इब्ने मुल्जम मैं तला चंगा इमाम नम ए हरामी चुप रहे बात पूछे ने मैं तेरा आदल इमाम नाम बस मैं था मुके ना बिया ए बात चुप रहे फरमाते ने वो अली दा सवाल है अली तकदीर ते सवाल करे को जवाब देना पंदे बोल ई मलून अपने हल काले संग काले पास इशारा कीते मेरा संग खुश के ऐलान भी सकदा अरे मौला के हसन बचड़ा जड़ा शरबत मैंने की ते बनाई मैंने कातिल को पिला और मैं तो लफ्ज ही आखने यार मैं जड़ा शरबत मैंने की ते बनाई मैंने कातिल को पिला हसन पेट क्या दे बाबा मैं हथे नाल तेरे कातिल को फिर मैं जेडी गाल तो मैं को जवाब गिरने तेरे शरबत का ढेर कीमती है कुत्ते दे बहुत डू गिलास पीतन अरे आदे हम नस मैं तेरा चंगा इमाम नम मौला तैं करो चंगा खुदाई इच कौन है मैं तेरा आदल इमाम नम मौला खुदा दी कायनात तैं करो वाला आदल केड़ है अली कौन याद वार उठे
मुंह पेट के आदे जे मैं आदिल ही हां चंगा इमाम ही हां केड़े जुर्म च मडी ज़ैनब दे वैण गैर को सुनाएगी ना महरमा दे कान मडी धी दे वैण पे छुंद मेरी परदादार धी दी आवाज ना महरमा दे खलत वशय आलम الذين ظلموا بار الہ مجلس ادا کو منظور مقبول فرما بانیان نے مسائی کو شرف قبولیت میں شرف فرما مومنین مومنات کی شرکت مبدل با سعادت فرما سبھی یہ لوگ بیان کو قبول فرما جو ان بھی اولاد نے عطا فرما جو مقبول در تم دس سنوں دے تم دس فرما جو بیمار ہیں شفا کا اللہ عطا فرما جو ان قید رہائی عطا فرما یہ مجلس ثواب محمد صادق دے والدین اور مرحومین کو بچا سارے مومنین ابانی مجلس والدین دے اشارے ثواب دے خاطر سورہ فاتحہ تلاوت جلدی جلدی نیت کرے سو سارے کو ملے سی اللہ دے گھر کیڑی تھو دے کمی میں کوئی اعلان نہیں کرنا اگر ماں تو ڈیٹ دیتی ہے تو پڑھ سانا تو کوئی نہ ہاں کیونکہ ڈیٹ نہ ہونا ہوندا کام ہے اللہم کن لولی کل حجت من الحسن صلوات کو علیہ والا وائی فی حضر ساعت و فی کل ساعت من ساعت لیل و نہار ولی محافظ مقائد مناصر مدلیل معینا حتی تسکنہ ارض غطہ و تمتعہ فیہا طویلا یا رب محمد و آل محمد عجل فرج آل محمد ربنا تقبل منا و انکا انت السمیع العلیم بجاہ محمد و آلہ اجمعین